सतगुरु तेरे चरणों की दाता तेरे कदमों की गर धूल ही मिल जाए सतगुरु तेरे चरणों की दाता तेरे कदमों की गर धूल ही मिल जाए सच कहता हूँ कस मेरी सच कहता हूँ कस मेरी कटकीर बदल जाए ಮಾತಾಡ
مريم يلدن الله وضع مريم عمرو لا يتكلم وهي سيكون أنا الله الله يعتقد يدوث ما عمل للي يجيبه يلا أبدا من يعلم تي قليل من يعلم تي قليل الله أنت يا أخي،